को वो भी बताएंगे और मुख्तलिफ जो पोस्ट हैं वहाँ से शुरू करूँगा मैं। ये क्योंकि हमारे पास कंप्यूटर के ऊपर भी हम दिखा सकते हैं और आपको देंगे। ये एक पोस्ट है जो कि औरतों पे जुल्म के सिलसिले में दी गई है और आई एम गोइंग टू एड्रेस द ओवरसीज पाकिस्तानीज एज वेल एंड स्पेशली द डॉक्टर्स. I am going to show these photographs to you and we are available to talk to you and have a dialogue with you as well before you start cribbing about your own country or your own state. ये एक तस्वीर है जो आपको हम स्क्रीनों पे भी दिखा रहे हैं. ये आपको शायद याद आ जाए, ये एक खातून थी जो कि चेकोस्लोवाकिया से आई थी. कुछ साल पहले वो हेरोइन के मुकदमे या नशियात के मुकदमे में गिरफ्तार हुई, जुडिशियल हुई. ये आप अपने पोस्ट पे देख सकते हैं. हाँ, मैं सोशल मीडिया के इन्फ्लुएंसर से कहूँगा कि अगर आप यू हैव टू पोस्ट ट्वीट, आपको पोस्ट करते हैं उसके बाद उसको डिलीट करते हैं तो पंजाबी में इसको थूका चाटना कहते हैं वैसे. इसके बाद ये एक और मैसेज है कि पुलिस जुल्म कर रही है. ये भी आप चेक कर लीजिए, 2021 की ये मैसेज है. ये है दिस अगेन. इसके बाद पुलिस मुख्तलिफ दौर में एक्शन ले चुकी है. दिस अगेन ये आपको हम कॉपीज दे देंगे, 2021 है. ये एक तमाम ट्वीट्स को इकट्ठा करके बताया गया है कि पुलिस ने कहा है कि हम आओ इनकी औरतों के साथ ये ज्यादती करें, खुदा न खास्ता वो ज्यादती करें. ये नीचे तमाम पोस्ट हैं जो मैंने पहले दिखा चुके हैं आपको. 2021 है. एक खातून के बारे में कहा गया जिन्होंने बहुत गंदी और गलीज गालियां निकाली. लेडी पुलिस हमारी बहुत अच्छी एसपी भी वहाँ मौजूद थी, बहुत अच्छी एएसपी भी वहाँ मौजूद थी और इनको बाद जब गिरफ्तार करने के लिए गए कहा गया कि ये माजूर हैं, इनके ऊपर बहुत बड़ा जुल्म हुआ है, इनको खींचा गया है. गालिबन का नाम कुदसिया था. इसके बाद वो खुद चल के गई हैं वहाँ पे और ये पोर्ट्रे ये किया गया जैसे कि हमने किसी खातून को जो कि माजूर थी खींचा गया है. और उससे पहले जो खवातीन के साथ वो ज्यादती कर चुकी हैं और जो उन्होंने बदमजगी की वहाँ पे और उन मर्दों ने हमारी लेडी पुलिस ऑफिसर से बदमजगी की, वो भी हमारे पास रिकॉर्ड है और वो उन लोगों ने खुद टिकटॉक पे चलाया हमारी लेडी ऑफिसर के साथ ज्यादती की. उसके बाद ये एक और है कि खातून के साथ ज्यादती की जा रही है. ये भी कुछ साल पुरानी है और उस वक्त के आईजी ने उसका एक्शन लेके उस बंदे को जेल में भिजवा दिया. ये हमारी कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर भी चल रही है और इस तरह की बेतहाशा झूठी पुरानी ट्वीट्स. और इसके अलावा एक और था जिसमें कोई एसएसजी के कमांडोज गादबंद को एक्सरसाइज कर रहे हैं. वो कहा गया कि एलीट सेंटर में इनको मारा जा रहा है या उनको सीटीडी सेंटर में मारा जा रहा है. खुदारा पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तानी शहरी और पाकिस्तान से बाहर खुदारा अपनी रियासत और अपने दारों पर एतमाद कीजिए. यकीन कीजिए कि हम इसी मुल्क के शहरी हैं. यहाँ पे लेडी पुलिस ऑफिसर्स के अलावा किसी ने किसी को इंटेरोगेट नहीं किया. अब आइए देखते हैं कि इनकी गिरफ्तारियां क्यों अमल में लाई गई. बहुत सारे लोगों ने मौके पे गिरफ्तारी हुई, बहुत सारों की. सेफ सिटीज के कैमरा जो एडमिसिबल एविडेंस है, जिसको काबिल अदखाल शहादत कहा जाता है, उसके जरिए नादरा के रिकॉर्ड से उनको शनाख्त किया गया. तीसरे नंबर पे लोगों ने बड़े फख्र के साथ आर्मी के इंस्टॉलेशन पे हमले करके खुद अपने फेसबुक पे, अपने ट्विटर्स पे और अपने दीगर इंस्टाग्राम अकाउंट पे तस्वीर लगाई. उनको भी शनाख्त कराया गया नादरा के रिकॉर्ड के जरिए. हमने जिसकी वजह से सहाफ़ियों के साथ हमारे थोड़े से इश्यूज बने कि उनके भी कई नाम आ रहे थे जो कि हमारी हमने उसको देखते हैं जो हमारे मोबाइल फ़ोन की होती है जियो फेंसिंग, उसके ऊपर जिनके नंबर आए और उसके बाद उनको हमने वेरीफाई किया और उनकी वहाँ से जरिए हमें पता चला. जो बंदे गिरफ्तार हुए उनकी इंटेरोगेशन रिपोर्ट के जरिए हमें पता चला. और सबसे ज़्यादा बढ़कर व्हाट्सएप ग्रुप्स के ऊपर, इनके अपने व्हाट्सएप के ऊपर ग्रुप थे जिसके ऊपर इन्होंने बताया कि ये करो ये करो ये करो. जब वो शख्स गिरफ्तार हुए कुछ लोगों ने तो अपने फ़ोन तोड़ दिए, लेकिन जो हमारे पास फोन अवेलेबल है जो कि 20 की तादाद में है, उन व्हाट्सएप ग्रुप्स के ऊपर हम सबको पता है वो कैसे काम करते हैं. उन तमाम लोगों के नंबर्स हैं, उन तमाम लोगों को जो इंस्ट्रक्शन दी गई हैं वो हैं. उस साजिश के पीछे कौन है ये आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में काइंडली अगर आप सवाल पूछना चाहें तो मैं इसका पहले आपको जवाब दे दूं. इसकी पूरी एक शख्स की चेन मैं खुद आके आपके सामने मीडिया पे रखूंगा, एक सवाल का जवाब दूंगा. आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस का फोकस ह्यूमन राइट वायलेशंस है और खवातीन के साथ जो हमें एलिज किया जा रहा है वो ज्यादती है. अब मैं दरखास्त करूंगा एसएसपी साहिबा से कि वो बताएं कि टोटल कितनी खवातीन गिरफ्तार हो चुकी हैं और वो आपको जो फिगर्स बताएंगे वही तब जेल वालों के फिगर्स होंगे. उनका एक का नाम, उनका जुडिशियल स्टेटस या उनके पास जो उनके लीगल राइट्स अवेलेबल है वो है. आज एक इंतहाई अनफॉर्चुनेट किसने पोस्ट किया है कि खवातीन जो जेलों से निकल रही हैं उनको उनके साथ के जिस्म पे खुदा न खास्ता को कट्स के निशानात थे या काटने के निशानात थे. लानत है उन लोगों के ऊपर जो झूठ बोलते हैं और उनके ऊपर उनको शर्म करनी चाहिए अपने मुल्क के दारों के बारे में झूठ बोलें. जेल के अंदर लेडी गायनेकोलॉजिस्ट मौजूद हैं, लेडी साइकोलॉजिस्ट मौजूद हैं, लेडी डॉक्टर्स मौजूद हैं, 150 कैमरे लगे हुए हैं और
عورتوں کے پورشن الگ ہیں. ہماری ایس ایس پی اور ڈی سی صاحبان لیڈیز ہیں, وہ ان سے مل کر آئی ہیں ان خواتین سے. ہاں اگر وہاں پہ ان کو ایئر کنڈیشن انوائرمنٹ نہیں دی جا سکتی تو یہ ایک علیحدہ بات ہے. جہاں تک تعلق اس بات کا ہے کہ کسی ایک عورت کے ساتھ, کسی ایک خاتون کے ساتھ اگر یہاں پہ زیادتی کی گئی ہوگی تو ہم اس کے جواب دے ہوں گے. جھوٹ کا سہارا آپ کب تک لیں گے؟ اپنی ٹویٹس آپ کب تک ڈیلیٹ کرتے رہیں گے؟ پنجابی میں جو دوبارہ کہتا ہوں, اپنا تھوکا آپ کب تک چاٹتے رہیں گے؟ فٹ ان ماؤتھ سچویشن آپ کب تک کرتے رہیں گے؟ I am going to address the foreigners as well. All those people who are living in Pakistan and who understand English, I am going to address them as well. The state is responsible. The country knows what to do. We are going to protect our institutions and installations, but we are not going to let go of the human rights, and we are going to follow whatever is written in the UN Declaration of Human Rights as well. Now I am going to talk to the Pakistanis who are abroad, especially the doctors. Kindly have a dialogue with us. We are ready to answer all your questions, starting from the Zilla Shah case to the ninth events. And if you think that it was police or some other department or some other agency which attacked its own installations, then kindly, sir, you need to recheck your views and you need to recheck your facts. And we are ready to answer those. Now I give the mic to Lady SSP, and after that, ہمارے جیل خانہ جات کے آئی جی صاحب آپ کو بتائیں گے. اس کے بعد جو سوال آپ نے اس ٹاپک کے متعلقہ پوچھنا ہے یا 9 مئی کے اندر اس وقت پولیس کہاں تھی پوچھنا ہے, ہم اس کا جواب آپ کو دیں گے. اوور ٹو ڈاکٹر انوش جی. جی, اس وقت پورے پنجاب میں 13 جو ہے وہ لاہور میں موجود ہیں خواتین جو اریسٹ ہوئی ہیں, اور 2 جو ہے وہ پنڈی میں ہیں. ہمارے پاس پوری لسٹ موجود ہے, میں آپ سے نام بھی شیئر کر دیتی ہوں. طیبہ ہے, صنم ہے, مریم, عالیہ, صبوحی, خدیجہ, ہما, خلت, ارم, ممتاز, عائشہ, مہم, اور ڈاکٹر یاسمین راشد جوڈیشل ہیں. جو جوڈیشل ہو چکی ہیں, ڈاکٹر یاسمین راشد سے ملاقات کروائی جا رہی ہے. ان کو ہفتے میں 1 دفعہ ملنے کی اجازت ہے, لیکن جن لوگوں کی آئی ڈی پریڈ پہ بند کیا گیا ہے, جن کو لا پرمٹ نہیں کرتا کہ ان سے کوئی بھی آ کر ملاقات کرے, سو اس لیے ان کی ملاقات نہیں کرائی جا رہی ہے, بیکاز دس واز دا فریکوینٹ کویشچن وچ واز بینگ آسکڈ. تو اس لیے قانون اس چیز کی اجازت نہیں دیتا ہے. جہاں تک ان کی یہ بات تھی کہ ان کو مس ٹریٹ کیا جا رہا ہے, آئی ہیو بن دیئر, میں ان کو کل جا کے ملی ہوں, جیل کے اندر جا کے ملی ہوں. اور ایک تو یہ پریمیسز بالکل سیکیور ہے, ڈبل گیٹڈ ہے. وہ ایک گیٹ سے جب انٹر ہوتے ہیں, پچھلا بند ہوتا ہے تو اگلا گیٹ کھلتا ہے, اس کے بعد فیمیل کی انٹری ہوتی ہے. میلز کین ناٹ انٹر دیٹ پریمیسز. ایک آدمی وہاں پہ جا ہی نہیں سکتا ہے. تو اس قسم کے جو بھی ایک بیہودہ قسم کے الزامات لگائے جا رہے ہیں اور ٹویٹس کی جا رہی ہیں, دس از ٹوٹلی انکالڈ فار. اور اس کے بعد میں نے جس کے بارے میں زیادہ, خدیجہ شاہ کے بارے میں پیپل ور ویری کنسرنڈ. میں نے اس سے ملا ہے, اس کو کوئی دمے کی پرابلم ہے وہ کہہ رہی تھی, اور اس کو صرف سانس کا ایشو ہو رہا تھا. وہ میڈیسن اس کو دے دی گئی ہے, شی از جسٹ الرجک. اور ایک خاتون جو عفت نام کی ہے, اس کو اسکن کا ایشو تھا, اسکن آئنٹمنٹ دے دی گئی ہے. وہاں پہ لیڈی ڈاکٹرز موجود ہیں, اسپیشلسٹ ڈاکٹرز موجود ہیں, گائنیکالوجسٹ موجود ہیں, لیڈی ہیلتھ ورکرز موجود ہیں, اس کے علاوہ سائیکالوجسٹ موجود ہیں. تو اس طرح کی کوئی جو مس ٹریٹمنٹ, اس کے اگر آپ اس کے علاوہ یہ کپڑوں کی بات بھی کی, ان کو کپڑے گھر سے منگوا کے دیے گئے ہیں, اور اس کی لسٹ موجود ہے وہاں پہ ان کے سگنیچرز کے ساتھ, اور جو میڈیسنز دی گئی ہیں وہ بھی ان کے سگنیچرز کے ساتھ موجود ہیں وہاں پر. اس قسم کی بات کی کہ مس ٹریٹ کیا جا رہا ہے, یا ان کو کوئی میڈیکل ٹریٹمنٹ نہیں دی جا رہی ہے, یا یہ کہ ان کو کوئی کسی بھی چیز سے ڈینائی کیا جا رہا ہے, دس از ٹوٹلی رانگ. بٹ ایز وردی آئی جی پی سیڈ, یس وی کی ناٹ گیو دیم ایئر کنڈیشنز انوائرمنٹ, اور اس طرح کی ان کو فیسلٹی جو گھر میں ہوتی ہے وہ تو آبویسلی نہیں مل سکتی ہے. اینڈ سیکنڈلی آئی ووڈ لائک ٹو مینشن, وہاں پہ ان کے علاوہ 140 خواتین موجود تھیں, اور وہ بھی اتنی ہی ان سب کے ساتھ وہی ٹریٹمنٹ ہو رہی ہے, اور ہم کسی کو بھی اسپیشل ٹریٹمنٹ نہیں دے سکتے. لا از ایکول فار ایوری ون, اینڈ یس دے بروک دا لا اینڈ دے ہیو ٹو سی دا کانسیکوینسز, اور جو لا ہے اٹ ول ٹیک اٹس اون کورس. سو اس میں اگر یہ کہا جائے کہ ان کے ساتھ مس ٹریٹمنٹ نہیں, اور میڈیکل پرابلم کے لیے اگر کوئی ایمرجنسی خدا نہ خواستہ کسی کو ہوتی ہے, the jails are well equipped with the ambulances, اور وہاں پہ ان کو فوری ٹرشری کیئر ہاسپٹل میں شفٹ کر دیا جائے گا اگر کوئی ایسی کوئی انکالڈ فار سچویشن آتی ہے. میں نے کیٹیگوریکلی ایک خاتون سے خود پوچھا ہے, کسی کو کوئی بھی پرابلم ہو, وہ 10 خواتین نہیں, وہ 150 خواتین ہمارے لیے اتنی ہی امپورٹنٹ ہے. صرف 10 خواتین کے بارے میں سوال کرنا مناسب نہیں ہے. اگر آپ ایک پاکستانی ہونے کے ناطے ساری پاکستانی خواتین کے متعلق اگر آپ لوگ کنسرنڈ ہیں تو ان 140 کے بارے میں بھی پوچھیں. اور میں ان 140 کے علاوہ 150 جو پوری بنتی ہیں ان سب کو ملی ہوں, ان سب سے پوچھا ہے. وہاں پر یہ فیسلٹی بھی ہے کہ ٹاڈلرز جو چھوٹے بچے ہوتے ہیں, ایک جو وہاں پہ قیدی تھی اس کے ساتھ وہ بھی موجود تھے. سو 150 خواتین کے لیے جو ایک انسانی بنیادی حقوق کے تحت جو فیسلٹیز ہونی چاہیے وہ ان سب کو پرووائڈ کی جا رہی ہیں.
थैंक यू जी, बहुत शुक्रिया। हाँ, इसके अलावा जो ख्वातीन वहाँ पे जेल पे जाके बेल हो चुकी है वो अपने घरों को पहुँच चुकी हैं, उनसे जो चाहे जहाँ चाहे जाके इंटरव्यू कर सकता है। आई जी जेल खाना जहाँ भी मौजूद है, मेरे ख्याल से हम आपके सवालों की तरफ आते हैं सो दैट वी कैन जस्ट आंसर द क्वेश्चन दैट यू वांट टू आस्क जी। इमरान खान एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और उसके बाद जो पंजाब पुलिस या पंजाब गवर्नमेंट सफाइयों में लग जाती है, पंजाब पुलिस का लोग इतबार क्यों नहीं करते, इसकी क्या वजह है? जी सबसे पहले आपका बहुत शुक्रिया आपके सवाल का रियाजवान साहब। बेसिकली बात यह है कि ये एक इंटरनेशनल इशू बनाया जा रहा है, अपने मुल्क की इंसल्ट की जा रही है, एंड दैट्स व्हाई आई एम एड्रेसिंग दिस क्वेश्चन। और मैं बार बार अंग्रेजी ज़बान में भी इस पे से जवाब दे रहा हूँ, बिकॉज देयर आर फॉरेनर्स लिविंग इन दिस कंट्री एंड देयर पाकिस्तानीज हु आर लिविंग अब्रॉड, जिनको ये पता चलना ज़रूरी है, हु मस्ट नो दैट वी आर following all the instructions and all the laws of this country.